साइकोडर्मेटोलॉजी इज ए वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट. मेरे पेपर पब्लिश हुए हैं इसके ऊपर. स्किन इज द लार्जेस्ट ऑर्गन ऑफ द बॉडी एंड द स्किन ऑफ द फेस इज द पासपोर्ट टू द सोसाइटी. देखिए ना, ये क्यों पासपोर्ट है टू द सोसाइटी? क्योंकि ये रिफ्लेक्ट करती है आपकी इनर सेल्फ. आज आप मुझे खुश अगर नजर आ रही हैं तो मैं आपकी शक्ल देख के कहूंगा ना, आपके पाँव देख के तो नहीं कहूंगा आज बड़ी खुश लग रही हैं. खारिश होती है बंदे को, कई दफा बंदा बहुत खारिश करता चला जाता है. जिस दिन आप स्ट्रेस में होंगी, जिस दिन आपको डिप्रेशन होगा किसी भी चीज का, तो आप लग जाएंगी यूं खारिश करने. उस दिन बंदा सोचता है डिप्रेशन में है, कई दफा यूं कर रहा है, सर खुजाने लग जाता है. ये भी साइकोडर्मेटोलॉजी में है. हल्के पड़ जाते हैं आंखों के नीचे, डिप्रेशन है, रात को नींद नहीं आती. मरीज मेरे पास आते हैं, पूरी पूरी रात औरतें जाग रही हैं, मोबाइल पे लगी हुई हैं, क्या हो रहा है? दैट इज साइकोडर्मेटोलॉजी. अब बच्चे स्ट्रेट एज ले रहे हैं, A+ 8 आ रहे हैं, तो मेडिकल कॉलेज दाखिला नहीं मिलता. किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में जो लास्ट मेरिट जाता है बच्चे का 92%, यानी 99% वाला पहला तो 92% काम हो गया. सुइसाइडल टेंडेंसीज क्यों बढ़ रही हैं आजकल? किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में मैं जब पढ़ता था तो हर साल 2-3 बच्चियां सुइसाइड करती थी हॉस्टल में, ऊपर से छत से गिरती थी और सुइसाइड करती थी. क्या रीजन है? रीजन उसकी ये है कि सुइसाइड क्यों लोग, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, डेस्परेशन, जॉबलेसनेस, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स, महंगाई इतनी हो गई है, इन्फ्लेशन इतनी हो गई है, आम बंदा नहीं उसको मीट कर सकता. अब आप आजकल अपने मुलाजम को जो 10 साल 15 साल पहले 5,000 देते थे, अब 25,000 देना पड़ता है उसको पर मंथ. 3 वक्त का आपको खाना देना पड़ता है. सबसे बड़ी बात है जिल्द के ग्लो करने के लिए, व्हेन यू आर साइकोलॉजिकली एंड मेंटली हेल्दी, तो आपके तो चेहरे पे पता चलेगा. जब हम किसी की बॉडी लैंग्वेज की बात करते हैं तो उसके जिस्म को देख के नहीं करते, या उसके पाँव को, हाथ को, इसको देख के करते हैं ना. तो एक अगर बंदा मेंटली सेटिस्फाइड है. हमारी नानियों दादियों को क्यों नहीं हेयर्स होते थे? क्योंकि उन्होंने कभी गोरा करने वाली क्रीमें नहीं लगाई. हम जो खा रहे हैं, अच्छा ये जो चिकन हम खाते हैं, ये ब्रॉयलर चिकन, उसमें स्टीरॉयड के टीके लगाए जाते हैं, ठीक है ना, उसको हेल्दी करते हैं चिकन को. तो क्या होता है, वो स्टीरॉयड जब अंदर जाता है, लड़कियां बहुत हेरी हो जाती हैं. हर लड़की हेरी है, एग्जैक्टली. लड़कियां हेवी हो जाती हैं, हेरी हो जाती हैं, फिर उनके रिश्ते नहीं होते, फिर उनके लेजर करो. यहाँ पे हम डॉक्टर सदाकत के साथ काम करते हैं. सदाकत क्लिनिक का नाम है, विलिंग वेज का काम है. He has been working all his life about addiction, chemical addiction, drugs, alcoholism. Do you think that is also a big problem and it is causing some health problems as well? Certainly. आजकल जितने मैं ड्रग्स के, आप लोग तो यहाँ एडिक्शन सेंटर में देख रहे हैं, मेरे पास तो इस वक्त मैं नाम नहीं ले सकता उस यूनिवर्सिटी का जहाँ से, वन ऑफ द टॉप यूनिवर्सिटीज़, बच्चियाँ ड्रग्स के साथ आ रही हैं मेरे पास. उस यूनिवर्सिटी में दे आर ऑन ड्रग्स, और वो फिर रीहैब सेंटर में भी जाती हैं बच्चे बच्चियाँ. तो मेरे पास क्यों आती है? आप सोचेंगे कि ये तो आपके पास आना चाहिए, डर्मेटोलॉजिस्ट के पास क्यों आती है? जो ड्रग लेता है, उस ड्रग के साथ, आप तो खुद माशाल्लाह यहाँ काम करते हैं, आपने देखा होगा, ड्रग्स अगर रेगुलर ली जाएं, जिनसे एडिक्शन होती है, डिफरेंट ड्रग्स, उनसे आपकी कलर चेंज आती है बॉडी की. एडिक्शन के साथ आप तो देखती हैं, आप सब लोगों का यहाँ तजर्बा भी है, साइकोलॉजिकल चेंजेस बहुत आ जाती हैं. एकदम बंदा एग्रेसिव हो जाता है जो एडिक्ट होता है. अगर उसको ऑब्वियसली वो हैंगओवर तो होता है, वो ना मिले, लेकिन अगर वो रिहैब में भी हो तो उसको स्किन पे बहुत मसले आते हैं. ये पिगमेंटेशन आ जाती है, इधर स्किन पील ऑफ करने लग जाती है उसकी, हाथ में और पाँव में उसके फंगस हो जाती है. जितनी भी हमारी अंदरूनी बीमारियां हैं, आपका लिवर खराब है, आपका हार्ट का मसला है, किडनीज का मसला है, वो आपको स्किन के ऊपर नजर आ जाता है. सिमिलरली अगर आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल एक खातून की खराब है, चेहरे पे एक्नी आ जाती है. उस बच्ची को पीरियड्स का मसला है, पॉलिसिस्टिक ओवरीज हैं, तो वो बच्ची क्या कहेगी, वो उसके पूरा चेहरे पे कील भरे होंगे. ये मैं तजर्बे की बातें बता रहा हूँ. आप तीनों का में से बहुत जूनियर है, तो मेरा तो सारी जिंदगी का तजर्बा है. जो मुझे लोग जब भी बच्चा सोना होए, बिल्कुल अपने मामे थे गया है, ते पैड़ा होए ताई काला है. मैं सबसे बड़ी बात है, आपका शुक्रिया अदा करूंगा, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करूंगा, जो लोग यहाँ सारा प्रोग्राम ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, डॉक्टर सदाकत साहब का. साइकोडर्मेटोलॉजी इज ए वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट. मेरे पेपर पब्लिश हुए हैं इसके ऊपर. मैं बाहर इंग्लैंड में, अमेरिका में इतने पेपर पढ़ चुका हूँ साइकोडर्मेटोलॉजी के ऊपर. मैं ये समझता हूँ कि साइकोडर्मेटोलॉजी इज ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट नाउ डेज. मैं ये मरीज को कहता हूँ, तुम्हारा जो मैंने अभी, हम जब प्रोग्राम अभी ब्रेक थी तो मैं कहता था
Skin is the largest organ of the body and the skin of the face is the passport to the society. देखे ना ये क्यों पासपोर्ट है टू द सोसाइटी, क्योंकि ये रिफ्लेक्ट करती है आपकी इनर सेल्फ. आज आप मुझे खुश अगर नजर आ रही हैं तो मैं आपकी शक्ल देख के कहूंगा ना, आपके पाँव देख के तो नहीं कहूंगा आज बड़ी खुश लग रही हैं. खारिश होती है बंदे को, कई दफा बंदा बहुत खारिश करता चला जाता है. जिस दिन आप स्ट्रेस में होंगी, जिस दिन आपको डिप्रेशन होगा किसी भी चीज का, तो आप लग जाएंगी यूं खारिश करने. उस दिन बंदा सोचता है डिप्रेशन में है, कई दफा यूं कर रहा है, सर खुजाने लग जाता है. ये भी साइकोडर्मेटोलॉजी में है. हल्के पड़ जाते हैं आंखों के नीचे, डिप्रेशन है, रात को नींद नहीं आती. मरीज मेरे पास आते हैं, पूरी पूरी रात औरतें जाग रही हैं, मोबाइल पे लगी हुई हैं, क्या हो रहा है? दैट इज साइकोडर्मेटोलॉजी. सोचती चली जा रही हैं, एंग्जाइटी है. तो जो साइकोडर्मेटोलॉजी है उसका बड़ा बड़ा रोल है आपके चेहरे पे, ये रिफ्लेक्ट करता है आपको. अब मैं लेजर करता हूँ, मेरे पास 25-30 साल की लड़की आती है और उसकी झुर्रियाँ पड़ी होती हैं माथे पे, ये डबल इधर से चेन. मैं उसको कहता हूँ 25-30 साल की बच्ची, मैं कहता हूँ तुम उम्र 30 साल, एक बच्चा है जी मेरा छोटी, ये क्या हुआ? कि जी मुझे स्ट्रेस बहुत है. एक तो जेनेटिक होता है, जेनेटिक भी होता है, जेनेटिक के साथ साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट बड़ा जरूरी है. अगर उसको हर वक्त स्ट्रेस में रखा जा रहा है, औरत हो या मर्द हो, एक मर्द कमाने वाला है, उसके घर में उसका गुजारा नहीं हो रहा, 2 बच्चे हैं, बीवी है, उसके पास रिसोर्सेज इतने नहीं हैं, बीवी की डिमांड्स बहुत हैं, तो बंदे ने जल्दी ढल जाना है. सो साइकोलॉजिकल साइकोडर्मेटोलॉजी, हम इसको कहते हैं साइकोकुटेनियस डिसऑर्डर. साइको का मतलब साइकाइट्री, कुटेनियस का मतलब स्किन. सो साइकी एंड स्किन, इनका बहुत बड़ा मेजर रोल है. अच्छा प्रोफेसर साहब, हम यहाँ पे विलिंग वेज जिसके फोरम से हम आपसे इस वक्त इंटरव्यू कर रहे हैं कंडक्ट, यहाँ पे हम नशे के मरीज़ों का भी इलाज करते हैं, हम साइकेट्रिक इलनेसेस का भी इलाज करते हैं. और आप अभी बड़ी मज़ेदार बातें कर रहे थे ब्रेक से पहले, और आप फरमा रहे थे कि काफ़ी लोगों में मूड के मसाइल हैं, और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर जो है अंग्रेज़ों में भी हैं. तो आपको क्या लगता है ओवर द इयर्स, लाइक यू नो यू हैव बीन इन प्रोफेशनल लाइफ लाइक 40 years, ऑलमोस्ट 40 years, तो पाकिस्तान में ये ज़हनी अमराज या एग्रेशन या डिप्रेशन या इस तरह की चीज़ें बढ़ती जा रही हैं या कम हो रही हैं, और इसके मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं? बिल्कुल बढ़ती जा रही है, ओवर द ईयर बढ़ती जा रही है. देखिए बात सबसे ये है, लाइफ के प्रेशर्स बहुत हो गए हैं. मैं और आप जब स्कूल में पढ़ते थे, या इवन ये बच्चियां भी जब पढ़ती होंगी, तो हमारा बैग जो था हम इजीली उठा लेते थे. अब मेरा जो ग्रैंड सन और ग्रैंड डॉटर है जो क्लास 2-3 में पढ़ते हैं, मैं कुब्बा हो जाना मतलब बक्सा चुक के, उनका पता नहीं इट्टा भरी हुई यानी की भरे हुआ मुंडे ने. तो मैं हैरान होता हूँ, मकसद इतना कंपटीशन. अब बच्चे स्ट्रेट एज ले रहे हैं, A+ 8 आ रहे हैं, तो मेडिकल कॉलेज दाखिला नहीं मिलता. किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में जो लास्ट मेरिट जाता है बच्चे का 92%, यानी 99% वाला पहला, तो 92% काम हो गया. अब एक बच्चा जो 92 से 99% तक पढ़ रहा है, तो आप सोचो यार वो, यानी उसके नंबर कहाँ कटे. 99% मार्क्स जिसके आई हैं टोटल एग्रीगेट करके, MCAT का, FSC का, मैट्रिक का, इसका मतलब है इतना टफ कंपटीशन है. ये स्ट्रेस की सबसे बड़ी. अच्छा अब आप कहते हैं यार मैंने अपनी बेटी को डॉक्टर बनाना है या बेटे को, आपके बेटे के आए हैं 90%, 85% नंबर, 85, बेटी के नहीं मिला दाखिला मेडिकल में. अब उस बच्चे को स्ट्रेस होगा कि नहीं होगा? कितना स्ट्रेस होगा? स्ट्रेस बढ़ा कि ना बढ़ा? फिर अब एक बच्चा बाहर से कंप्यूटर्स में, IT में कुछ करके आता है, इंजीनियरिंग में करके आता है, वो CSS करता है, नौकरी नहीं मिल रही, जॉबलेसनेस आई कि ना आई. सुइसाइडल टेंडेंसीज क्यों बढ़ रही हैं आजकल? किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में मैं जब पढ़ता था तो हर साल 2-3 बच्चियां सुइसाइड करती थी हॉस्टल में, ऊपर से छत से गिरती थी और सुइसाइड करती थी. क्या रीजन है? रीजन उसकी ये है कि सुइसाइड क्यों लोग, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, डेस्परेशन, जॉबलेसनेस, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स, महंगाई इतनी हो गई है, इन्फ्लेशन इतनी हो गई है, आम बंदा नहीं उसको मीट कर सकता. अब आप आजकल अपने मुलाजिम को जो 10 साल 15 साल पहले 5,000 देते थे, अब 25,000 देना पड़ता है उसको पर मंथ. 3 वक्त का आपको खाना देना पड़ता है. जो ये ज़माना अब आ गया है, इसमें लाइफ बहुत फास्ट हो गई है. और हम लोगों में, मैं एक बात डॉक्टर साहब आपसे करूँगा, हम लोग बहुत सुपरफिशियल लाइफ की तरफ चले गए हैं, सूडो लाइफ गुजारना चाह रहे हैं.
آپ میں اپنا سٹیٹس آپ کے برابر لانے کے لیے میں چاہے گھر بیچ دوں, میں کہوں جی میرا سٹیٹس اتنا ہو, میں گاڑی لینی ہے 3 کروڑ روپے کی, میں نے ڈیفنس میں 10 کروڑ کا گھر لینا ہے, وہ ہم لوگ جو یہ دیکھا دیکھی میں آ گئے ہیں نا, یہ بہت پرابلم آ گئی ہے اس کی وجہ سے. پھر اب ایک بچی کی شادی ہوتی ہے, اس کو جہیز دینا ہے جی, اور جی اس کے تو سسرال میں جا کر رہے ہیں بہت بڑے لوگ ہیں, وہ تو جب تک اس کو جہیز اتنا نہیں دیا جائے گا تب تک ایکسیپٹیبل نہیں ہے. پھر جو میں سکن کے حوالے سے بات کروں گا, سب سے ضروری, لڑکی گوری نہیں ہے جی. اب گورا کرنے کے لیے میرے بچیاں آ رہی ہیں, یہ کریمیں لگا رہی ہیں مارکیٹ میں, اسٹیل مین, آرچی, فیئر اینڈ لولی, اور یہ دوسری تیسری کریمیں جتنی بھی ہیں, کیا ہیں کریمیں, ان میں اسٹیرائڈز ہیں, ان میں مرکری ہے, اور وہ گورا کرنے کے بجائے چہرہ کالا ہو جائے ان کا ہوتا ہے, بال آ جاتے ہیں چہرے پہ, پگمنٹیشن آتی ہے. اور ریکوائرمنٹ یہ ہے ان لاز کی, جہاں رشتہ ہونا ہے کہ جی جب تک میری بہو, ہونے والی بہو گوری نہیں ہوگی میں شادی نہیں کروں گی وہاں, اور لڑکی بڑی گڈ لکنگ ہے, ادروائز پڑھی لکھی ہے, فیملی بہت اچھی ہے, لیکن لڑکی گوری نہیں ہے. سٹریس آیا کہ نہ آیا, جب اس بچی کے 4-5 رشتے ریجیکٹ ہوتے ہیں تو وہ بچی جو ہوتی ہے اس میں سوئسائڈل ٹینڈنسیز بھی ڈیولپ ہوتی ہیں. وہ کہتی ہے جی میرے گھر میں اتنے آتے ہیں, میرے ماں باپ بیچارے کیا کریں, میری شکل ہی ایسی ہے, یا میں گوری نہیں ہوں. سو ہم لوگوں میں ہر اسپیکٹ پہ سٹریس ہے, اور وہ سٹریس کیا کرتا ہے, وہ سٹریس فائنینشیل ہے, وہ سٹریس پڑھائی کا ہے, جاب لیسنس کا ہے, گھر میں میاں بیوی کی کمپیٹیبلٹی نہیں ہے. سو یہ جو چیزیں ہیں ہم لوگوں کو بہت خراب کر رہی ہیں, ہم لوگوں کی سوسائٹی کو بالکل ڈاؤن دا ڈرین کر رہی ہیں. اور اسی لیے وہ لوگ کہتے ہیں, جو میں بھی کہتا ہوں, کہ 5 وقت کی نماز پڑھو, اور جو قرآن پڑھو وہ اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھو. عربی میں قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ٹل یو انڈرسٹینڈ, لیکن جن کو نہیں ہے, اگر آپ ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھیں تو آپ کو ہر پیج پہ ایک ایک چیز نظر, اللہ تعالیٰ کا لکھا ہر صفحے پہ قرآن کی ہے, یہ پہلے پارے سے لے کے 30ویں تک, کہ جو کچھ دینا ہے میں نے دینا ہے, جو کچھ مانگنا ہے مجھ سے مانگو. اس کی ذات کہتی ہے مجھ سے مانگو, ایک دوسرے سے مت مانگو, اور اس سے آپ کو سکون ملتا ہے. آپ نماز 5 وقت کی پڑھتے ہیں, اللہ کے آگے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو یہی مانگتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ مجھے سکون دے. تو میرا ذاتی خیال یہ ہے, ہم لوگ اپنے مذہب سے دور ہٹتے جا رہے ہیں, ہم لوگ سپرفیشل لائف کی طرف زیادہ جا رہے ہیں, دکھاوا ہم میں بہت آ گیا. یہ ریزنز ہیں آج کل کے اسٹریس اور انگزائٹی. پروفیسر آف ڈرمیٹالوجی ہیں, یہ بتائیے گا کہ سائیکلوجیکل, مینٹل اور فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھنے سے جلد کیسے گلو کر سکتی ہے, جلد کے امراض سے کیسے دور رہ سکتی ہے؟ ویری امپورٹنٹ کویسچن. سب سے بڑی بات ہے جلد کے گلو کرنے کے لیے, وین یو آر سائیکولوجیکلی اینڈ مینٹلی ہیلدی, تو آپ کے تو چہرے پہ پتہ چلے گا. جب ہم کسی کی باڈی لینگویج کی بات کرتے ہیں تو اس کے جسم کو دیکھ کے نہیں کرتے, یا اس کے پاؤں کو, ہاتھ کو, اس کو دیکھ کے کرتے ہیں نا. تو ایک اگر بندہ مینٹلی سیٹسفائیڈ ہے, وہ اس کو کنٹینٹمنٹ ہے, وہ بندہ کہتا ہے مجھے جو اللہ نے دی ہے, دال روٹی دی ہے, میں 20,000 روپے مہینے کا کماتا ہوں, میرے لیے بہت ہے, مجھے کوئی آگے بڑھنے کی, میں نے جہاز نہیں خرید رہا, میں نے کوئی جا کے 25 لاکھ کا 25 کروڑ کا گھر نہیں خرید رہا, وہ کنٹینٹمنٹ ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ ان چیزوں کے, سکن کی گلو کے لیے مینٹل کنٹینٹمنٹ, ٹھیک ہے نا, فزیکل آپ کی باڈی کا جو سٹرکچر ہے, اس کے بعد اگین میں یہ کہوں گا نماز پڑھنا, اپنے ریلیجن کے ساتھ تعلق رکھنا, اپنا 5 وقت کی نماز پڑھیں, قرآن پڑھیں, اور سب سے بڑی بات ہے اگر سکن کے حوالے سے بات کریں تو بیلنس ڈائٹ لیں. سو دا تھنگ از کہ ہمارے کانسیپٹ جو ہے نا, ہریسا نہاری, سیری پائے, حلوہ پوڑی, اس کے بعد وہ سجی, اس کے بعد, سو دا تھنگ از کہ یہ ہم لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ واٹ از اے بیلنس ڈائٹ. اچھا میں ان کو اگر یہ کہہ دوں کہ یار صبح اٹھ کے آپ فروٹ لیتے ہیں یا کبھی جوس لیتے ہیں, وہ ڈاکٹر صاحب کی گل نہ تسی کرتے ہو پھل فروٹ جوس والیاں, یہ کوئی ناشتہ ہوتا بھلا. سو پیپل سے لوگوں کا یہ خیال ہے. تو اس وجہ سے میں یہ کہتا ہوتا ہوں کہ آپ کی چہرے کی جو گلو ہے وہ نمبر 1 اپارٹ فرام اسپرچل, وہ جو آپ کی ایسوسیشن ہے وہ تو علیحدہ ہو گئی, اور وہ جو آپ کرتے ہیں اسپرچولی, لیکن آپ کی ڈائٹ نمبر 1, فروٹس اور جوسز نمبر 2, اور اننیسیسری اسٹریس مت لیں. اور جو سب سے بڑی بیماری ہے وہ آج کل وہ یہ ہے, آئی ایم سوری ٹو سے, یہ اٹ از ویری انفارمیٹیو, لیکن ٹل دا ٹائم یو یوز دس فار دیٹ انفارمیشن, رات کو 3 بجے تک جب آپ اس میں ٹک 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 لگی رہیں گی, اکھاں بھی چھوٹیاں ہو جان گیا, ہلکے بھی پہ جان گے, چوریاں بھی پہ جان گیا, تو بات کیا کرو گے پھر آپ. سو نیند, بالکل لوگوں کی نیند, وہ نیند رہی نہیں جو 6 سے 7 گھنٹے ہونی چاہیے.
مجھ سے مریض آ کے پوچھتے ہیں ڈاکٹر عاطف کتنی نیند ہم لیں تاکہ چہرہ فریش لگے؟ میں کہتا ہوں 6 to 7 hours. بات سب سے بڑی یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی جو اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں آپ کی نانیاں دادیاں میری نانی دادی ان کی نانیاں دادیاں وہ تو کبھی ہیری نہیں ہوتی تھی. ان لوگوں کو ایکنی نکلی تھی کبھی نہیں نکلی. اسی جناب برگر پیزا میری نانی دادی نے تو کدی لیز نہیں کھاتے سکے کدی برگر کرکرے نہیں کھاتے سکے. ہوں تو میرے پوتا پوتی میرے منہ کرکرے پان لینے آ گئے. میں تو تنگ آ گیا ہوں. وہ پوتا پوتی بابا جان وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ہیو فوڈ ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو میکڈونلڈ یو کم ود می. ہن بابا جان پھڑے انگلی میکڈونلڈ جا کے کھا رہا ہے پوتے پوتی دے نال. دس از دا ریزن. انفلوئنس ہوتے دیکھو آپ کے جو بچے ہیں بچی ان کے تو آپ نے کرنا ہے. میں کہنے کا یہ وجہ ہے ہماری نانیوں دادیوں کو کیوں نہیں ہیئرز ہوتے تھے؟ کیونکہ انہوں نے کبھی گورا کرنے والی کریمیں نہیں لگائیں. اچھا دوسری بات ہماری جو ڈائٹ ہے سر وہ آج کل ساری ملاوٹ ہے اس میں. ہم جو کھا رہے ہیں اچھا یہ جو چکن ہم کھاتے ہیں یہ برائلر چکن اس میں اسٹیرائڈ کے ٹیکے لگائے جاتے ہیں ٹھیک ہے نا. اس کو ہیلدی کرتے ہیں چکن کو تو کیا ہوتا ہے وہ اسٹیرائڈ جب اندر جاتا ہے لڑکیاں بہت ہیری ہو جاتی ہیں. ہر لڑکی ہیری ہے ایگزیکٹلی. لڑکیاں ہیوی ہو جاتی ہیں ہیری ہو جاتی ہیں پھر ان کے رشتے نہیں ہوتے پھر ان کے لیزر کرو. سو حالات اور دنیا بالکل بدلتی چلی جا رہی ہے.